या सी पैक का तमाम मुख्तलिफ एरियाज जो हैं हमारे कोऑपरेशन के उनका जायज़ा लिया गया और कुछ नए माहिदे भी किए गए और एक नया जॉइंट वर्किंग ग्रुप जो है उसकी मंजूरी भी दी गई। मजमूई तौर पर दोनों पाकिस्तान ने और चीन ने इस बात के ऊपर इत्मीनान का इजहार किया कि सीपेक जो है जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है उसकी जो दायरा कार है उसके अंदर वसअत आती जा रही है और हमारे सीपेक की अहमियत जो है पाकिस्तान और चीन के आपस के रिश्ते के लिए, हमारी मईशत के लिए, उस अहमियत में भी इजाफा होता जा रहा है। और इसी वजह से दोनों साइड जो हैं चाइना और पाकिस्तान, जो जाहिर है उनका एक इंतहाई करीबी रिश्ता है हम दोनों ममालिक का, दोनों मुल्कों की जो टॉप लीडरशिप है, प्रेसिडेंट शी जिनपिंग चाइना के, वजीर आजम इमरान खान पाकिस्तान के, उनकी तरफ से भी अपनी अपनी हुकूमत की टीम्स को हिदायत हैं, वाज़ेह हिदायत हैं कि सीपेक को एक तरजीह के तौर पर लेकर चलना है। और प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का जो एक विजन है, एक आलमी उनका विजन है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का, उसके अंदर सीपेक एक खास अहमियत रखता है और इसलिए पाकिस्तान और चाइना दोनों साइड्स के इसकी अहमियत का इजहार भी करते हैं। और उसी कमिटमेंट का आज दोनों साइड्स ने, चाइना ने भी और पाकिस्तान ने, इस बात पे इत्मीनान का इजहार किया कि इसके बावजूद कि कोविड आया और दुनिया की मईशतें बड़े मुश्किल वक्त से गुजरी, चाइना और पाकिस्तान दोनों के अंदर बंदिशें लगी, बार बार लगती रहीं, अभी भी हैं, उसके बावजूद कोशिश की गई कि सीपेक से जुड़े हुए जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर काम जारी रखा जाए। चाइना के वर्कर्स जो हैं, आपको पता है कि चाइना का ट्रैवल आज भी जो है उन्होंने बड़ा महदूद किया हुआ है, लेकिन सीपेक के जो मंसूबे थे उनके लिए चाइना के वर्कर्स पिछले साल ही वापस आ गए थे और उन पे काम दोबारा शुरू हो गया था। आज जो माहिदे हुए या फैसले किए गए, जैसे मैंने जिक्र किया, मेरे ख्याल में जो सबसे हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से एक्साइटिंग मैं कहूँगा जो डेवलपमेंट है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप स्टार्ट करने का फैसला किया गया। आईटी मिनिस्टर अमीनुल हक ने और उनके काउंटर पार्ट जो चाइना के हैं उन्होंने उसके ऊपर दस्तखत किए, क्योंकि हमारी अगर आप मईशत को देखें तो इस वक्त आज जो हमारी मईशत है उसके अंदर ज़राअत जो है वो सबसे ज़्यादा अहमियत इस लिहाज से रखती है कि 2/3 पाकिस्तान की आबादी जो है उसका ज़राअत पे बिलवास्ता या बिला वास्ता इन्हिसार है। लेकिन अगर आप कल की मईशत की तरफ देखना चाहें तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की दुनिया, ये टेक्नोलॉजी की दुनिया है, ये डिजिटल दुनिया है 21वीं सदी, और चीन जो है उसने बहुत तेजी से तरक्की की है। जितनी भी टेक्नोलॉजीज हैं और आपको इस वक्त दुनिया के अंदर इस वक्त जो मुकाबला नजर आता है उसमें से एक जो एरिया जिसकी आपने भी सबने जिक्र सुना होगा वो 5G या 5th जनरेशन जो डेटा है और जो हमारी मोबाइल फोन टेक्नोलॉजी है और वाईफाई है, उसके लिए चीन और अमेरिका का इस वक्त मुकाबला चल रहा है। आप सोच सकते हैं कि कितनी चाइना ने डेवलपमेंट की है। उसके अलावा जो डिजिटल पेमेंट पोर्टल हैं, इस वक्त दुनिया में सबसे बड़ी ट्रांजैक्शंस करने वाली ऑनलाइन जो डिजिटल पोर्टल है, पेमेंट सिस्टम है, वो भी चाइनीज कंपनी है और उसका एक जैली इदारा इस वक्त पाकिस्तान में काम भी कर रहा है। अली पे के नाम से वो कंपनी अली बाबा ग्रुप की कंपनी है। तो इसी तरीके से और मुख्तलिफ एरियाज हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जिसमें चीन ने आलमी सतह के ऊपर बहुत कामयाबी हासिल की है और पाकिस्तान की जो आईटी इंडस्ट्री है उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत तेजी से तरक्की हो रही है। हमने देखा कि पिछले साल हमारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की एक्सपोर्ट्स जो हैं एक साल के अंदर 47% इजाफा हुआ और एक्सपोर्ट्स के अंदर, और $1.2 अरब के करीब जो एक्सपोर्ट्स होती थी वो $2 अरब से ज्यादा बढ़ गई और इस साल फिर उम्मीद ये की जा रही है कि इनमें मजीद तरक्की देखने को मिलेगी। तो ये एक ऐसा सेक्टर है जो पाकिस्तान की ओवरऑल मईशत के पॉइंट ऑफ व्यू से और नौजवानों के पॉइंट ऑफ व्यू से, पाकिस्तान में बड़ी तादाद में नौजवान जो हैं वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की फील्ड के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं और सेक्टर में काम कर रहे हैं। तो बहुत ही मेरे ख्याल में और हमारे ख्याल में बहुत एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होंगी। दूसरा MOU जिसके ऊपर दस्तखत किए गए जी वो फ्रेमवर्क एग्रीमेंट है
निंगबो पोर्ट जो चाइना की है और गवादर के दरमियान, गवादर ज़ाहिर है एक कलीदी अहमियत रखता है सीपैक के लिए। NINGBO। मैंने आज निंगबो, अच्छा मैं आज कियानी साहब मैं बता रहा हूँ सिर्फ स्पेलिंग नहीं, मैंने आज मीटिंग से पहले तलफ़ुज़ के ऊपर भी मैंने चाइनीज से पूछा था कि नाम सही तलफ़ुज़ क्या है, क्योंकि अब बता देंगे यार, मैं तो आप बाद में बता दूंगा स्पेलिंग। अच्छा बता दूंगा ना, खत्म यार, आगे पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस रोक दी थी स्पेलिंग पे। अच्छा मैं तो आप बता दूंगा यार, मैं तुझे व्हाट्सएप कर दूंगा। अच्छा ये गवादर जो है, गवादर पोर्ट जो है ज़ाहिर कलीदी अहमियत रखता है हमारी सीपैक की जो तमाम मनसूबाबंदी है उसके अंदर, और पाकिस्तान की मईशत के मुस्तकबिल के लिए भी। तो ये हमें एक मदद हासिल होगी उसको और मज़ीद तरक्की देने के लिए। इसी तरीके से एक MOU के ऊपर दस्तखत हुए, कराची कोस्टल डेवलपमेंट एक मंसूबा बनाया गया है, मैरीटाइम मिनिस्ट्री ने इस मंसूबे के ऊपर काम किया है, और चाइनीज कंपनी जो है CRBC उनके साथ मुआहदा हुआ है, और ये भी कराची पोर्ट की जो फैसिलिटीज हैं और उससे मुल्का जो एरिया है उसकी डेवलपमेंट के लिए MOU, ये MOU फ्रेमवर्क था, वो निंगबो पोर्ट और ग्वादर वाला जो था ये MOU है। सो ये डेवलपमेंट हुई। उसके बाद दो उन्होंने चाइनीज वो सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से LOAs उन्होंने एक्सचेंज किए। बलूचिस्तान सोलर पावर इक्विपमेंट डोनेट कर रहे हैं और मेडिकल इक्विपमेंट एंड मटीरियल्स डोनेट कर रहे हैं। इसके अलावा हमारे जो बड़े मंसूबे हैं मुख्तलिफ स्टेजेस पे, उन सब का भी जिक्र हुआ। इसके अंदर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे हैं, जो मोटरवेज हैं, उसकी वो भी मिनट किए गए हैं, उनकी डेवलपमेंट और फर्दर कमिटमेंट जो है। एनर्जी के एरिया के अंदर कोऑपरेशन को हमने आगे किस तरीके से लेकर चलना है, और तो एक वसी पैमाने के ऊपर जो कोऑपरेशन है उसका इजहार इस JCC के मिनट्स के अंदर आपको नजर आएगा। एक चीज जिसके ऊपर बात की, और मैं बहुत ज्यादा तफसील में शुरू में नहीं जानना चाहता, उसके बाद आप जो सवालात हैं वो पूछ लेगा। एक चीज जिसके ऊपर खुसूसी तौर पर चाइनीज साइड ने भी जिक्र किया और जोर दिया और हमने भी, और वो है सिक्योरिटी। जाहिर है जैसे जैसे सीपैक की तरक्की हो रही है, सीपैक मजीद वसी होता जा रहा है, दायरा कार बढ़ता चला जा रहा है, हमारे इंडस्ट्रियल जोन्स, इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट आनी शुरू हो गई है, अल्लामा इकबाल के अंदर आई है, रशकई के अंदर प्रोजेक्ट लग रहा है। उसके अलावा चाइनीज इन्वेस्टमेंट्स हमारे पास आई हैं जो इन स्पेशल इकोनॉमिक जोन से बाहर भी लग रही हैं। हमारी मैंने खुद एक टेक्सटाइल कंपनी का विजिट किया था मुल्तान रोड के ऊपर, तकरीबन एक शिफ्ट के अंदर 2800 वर्कर वहां पे काम कर रहा है। तो चाइनीज जो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ती जा रही है, और इसलिए सिक्योरिटी की जो जरूरत है और अहमियत है वो भी बढ़ती जा रही है। दासू के प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो वर्कर्स के ऊपर अटैक हुआ था, उस पर दोनों साइड ज़ाहिर है इजहार अफसोस भी किया, जो उनके लवाकिन है उसने हमदर्दी का इजहार भी किया, और इस बात का इरादा भी किया कि जल्द से जल्द उनके जो लोग जिन्होंने ये घिनौनी जुर्म किया था और ये दहशतगर्दी की वारदात की थी, उनको पकड़ा भी जाए और उनको सजा भी दिलवाई जाए कोर्ट्स के अंदर। और मजमूई तौर पे जैसे पहले भी आपसे जिक्र किया था कि पिछले एक माह के अंदर सिक्योरिटी के इंतजाम को मजीद और तक़वियत देने के लिए एक बड़ी मरबूत जामा अपनी हिकमत अमली बनाई गई है, और उसको अमली जामा पहनाने के लिए खसूसी सेल, वो चाइना से स्पेसिफिक नहीं है, एक फॉरेनर्स जो पाकिस्तान में फॉरेन नेशनल्स काम करते हैं, इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंदर एक खसूसी सेल भी बनाया गया है ये सारे काम के कोऑर्डिनेशन के लिए। तो उम्मीद ये है कि इंशाअल्लाह ताला, इसके बावजूद कि मैं पहले भी बोल चुका हूँ, सीपैक जो है वो दुनिया में ताकतें हैं, खास तौर पे हमारे मशरिक में हमसाया जो है उसकी आंखों में खटकता है, इसमें कोई शक नहीं है, और वो निशाना रहता है। और ये निशाना जो है वो सिर्फ फिजिकल अटैक की सूरत में नहीं होता, वो जो है वो 5th जनरेशन हाइब्रिड वॉरफेयर का जमाना है। वो सोशल मीडिया पे गलत खबरें फैलाना, फेक न्यूज, इंटरनेशनल मीडिया के अंदर खबरें लगाना, हर किस्म के अटैक आते हैं सीपैक के ऊपर। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान और चाइना की टॉप लीडरशिप जो है, पॉलिटिकल लीडरशिप, वहां से लेके अवाम तक, दोनों चाइनीज अवाम और पाकिस्तानी अवाम, क्योंकि इस आपस की जो दोस्ती है, आपस की जो बाहमी शराकत है, उसके कमिटेड है, तो इंशाअल्लाह ताला जो भी होगा उसका मुकाबला भी किया जाएगा। और जैसे जैसे वसअत आ रही है, मुझे ये लगता है जिस तरीके से
ایک لفظ انگریزی میں استعمال کیا جاتا ہے ٹپنگ پوائنٹ. ہم جلد اس جگہ پہ پہنچ رہے ہیں, اس اسٹیج پہ پہنچ رہے ہیں. یہ جو نئے ہمارے ایگریمنٹس ہو رہے ہیں زراعت کا, بڑی تفصیل سے میں ابھی اس میں نہیں گیا. 8 مختلف پوائنٹ ہیں جو جے سی سی کے اندر آج اپروو ہو گئے, جو ڈی اے ڈبلیو جی کے اندر کیے گئے تھے. انڈسٹریل کارپوریشن کا میں ذکر کر دیا, آئی ٹی کا ذکر کر دیا. تو وہ ایک ٹپنگ پوائنٹ ہوتا ہے جس کے بعد مومنٹم ایک گین کر لیتی ہے, پھر اس کو کوئی روکنا بھی چاہے تو نہیں روک سکتے. اور انشاءاللہ تعالی مجھے لگتا ہے ہم اسی سٹیج کے اوپر اب پہنچ گئے ہیں. تھینک یو جی شکریہ. اس میں اوور آل آپ کی پروگرس نظر آ رہی ہے, بٹ 2-3 چیزیں جو پاکستان کا فوکس تھا کہ ہم مین لائن 1 ML1 پروجیکٹ کے اوپر ہماری خواہش تھی کہ اس کے اوپر فائنینسنگ ایگریمنٹ ہو جائے, اور دوسرا پاکستان کی خواہش تھی کہ انڈسٹری فریم ورک ایگریمنٹ ہو جائے. وہ چیزیں میرٹس میں نظر نہیں آ رہی. اور سیکنڈلی جو چائنیز کنسرن میرٹس میں نظر آیا ہے کہ آپ ایک ریوالونگ فنڈ کا ہم نے ان سے فریم ورک ایگریمنٹ سائن کیا ہوا, تو وہ بتا دیں کہ اس کے اوپر کب ہم فنڈ بناتے ہیں, اس کا اماؤنٹ کتنی ہے, ڈسٹریبیوٹیڈ ہے یا آؤٹ اسٹینڈنگ, ڈسٹریبیوٹیڈ تو نہیں ہے بٹ آؤٹ اسٹینڈنگ. اچھا, میں آخری والے آپ کے پوائنٹ سے شروع کر دیتا ہوں. یہ میٹنگ ابھی بلکہ پرائم منسٹر نے بھی یہ میٹنگ لی تھی اس کے لیے. فائنانس منسٹری اور انرجی منسٹری اس کے اوپر کام بھی کر رہے ہیں کہ ایک ہمارا ایک کلیئر پاتھ ٹو ریزولوشن جس کو کہہ سکتے ہیں آپ, جس کے اندر یہ ریوالونگ فنڈ کوئی نیا آئیڈیا نہیں ہے, یہ تو اوریجنل اس کے اندر تھا, اس کو اس کے ذریعے حل کروایا جائے. یا کسی بھی طریقے سے جو اوور آل سیکٹر کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ گردشی قرضے جس رفتار سے پہلے بڑھ رہے تھے اس کے اندر بہت کمی واقع ہوئی ہے. ہم سیکٹر کی ریفارم کی طرف جا رہے ہیں, اور اسی کا حصہ جو ہے وہ سی پیک کی جو پیمنٹ ہے, آپ اماؤنٹ پوچھ رہے تھے 1.4 بلین ڈالرز کی ٹوٹل لاسٹ جو پیبل, کیوں خالد 1.4 تھا, 230 بلین روپے تھے جو اس کے پیبلز ہیں. دس از ناٹ اوور ڈیو نیسسریلی, دس از ٹوٹل پیمنٹ جو ڈیو ہے. دوسرے آپ جو بات کریں ML1 کی ڈسکشن جو ہے آپ کو پتا ہے کہ ہماری چلتی رہی ہے. ابھی ریسنٹلی بھی ہماری میٹنگز ہوئی تھی, تو وہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, اور اس پروسیس کو ہمارے خیال میں جے سی سی ہونے کے بعد مزید تقویت ملے گی. اور آگے ہم نے جو فائنینشیل کلوز اچیو کرنا ہے, سب سے بڑا اس کے اندر ظاہر ہے ML1 ہی ہے, اس کے اندر بھی آسانی پیدا ہوگی. انڈسٹریل فریم ورک ایگریمنٹ کا بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ذکر کیا گیا تھا, بٹ ان کچھ لحاظ سے اگر آپ دیکھیں نا ایونٹس اب اوور ٹیکن ہے. وہ ایک پاتھ تھا, ایک آئیڈیا تھا کہ اس کے فریم ورک ایگریمنٹ کے تھرو ہوگا. جیسے میں نے کہا انویسٹمنٹ آنی شروع ہو گئی, اسپیشل اکنامک زونز بن گئے, وہاں پر انویسٹمنٹ آنی شروع ہو گئی. اسپیشل اکنامک زونز کے باہر بھی انویسٹمنٹ آنی شروع ہو گئی. تو اب ہماری جو کانسنٹریشن ہے, ہمارا جو فوکس ہے, وہ ایک ٹارگیٹڈ سیکٹر وائز اپروچ کے اوپر ہے, رادر دین کہ ایک جنرک فریم ورک ہو جو تمام انڈسٹریز کے لیے ہو. جی زونس کا آپ نے کہا کہ انویسٹمنٹ آنا شروع ہو گئی, کوئی والیوم بتائیں کتنی انویسٹمنٹ آئی ہے پائپ لائن میں, کیونکہ یہ سی پیک کا بیسک ایک سب سے بڑا ایلیمنٹ ہے. دوسرا KCR پروجیکٹ جو ہے اس کے لیے گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں KCR کی ذکر ہے جے سی سی کے اندر, اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ پاکستانی سائٹ جو ہے وہ BOT بیسس کے اوپر یعنی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بنیاد کے اوپر KCR کرنا چاہتی ہے, اور پاکستانی سائڈ نے یہ خواہش ظاہر کی ہے کہ چائنیز کمپنیز بھی اس کے اندر حصہ لیں, اس کے اندر شراکت کریں. آپ کے لیے خبر میں KCR کی یہ بتا سکتا ہوں کہ KCR کے اوپر انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کو وزیر اعظم کراچی جا کے جو KCR کا انفراسٹرکچر ہے اس پروجیکٹ کا افتتاح کرتے ہوئے نظر آئیں گے. کل صبح اس کے CDWP اپروول ہو چکا ہے. ایکنیک کی میٹنگ میں کل صبح ہے وہ ایجنڈا کے اوپر, اور اگر کل ایکنیک پاس کر دیتی ہے تو جیسے میں نے کہا اس کے بعد چند دنوں کے اندر جو ہے وزیر اعظم کراچی جا کے اس کا افتتاح کر لیں گے. دوسرا آپ کا ایک تو KCR کا, دوسرا اکنامک زون کے اسپیشل اکنامک زون. دیکھیں اسپیشل اکنامک زون میں آج جو چائنا کے NDRC کے وائس چیئرمین جو ہیں, جو چائنیز سائٹ سے ہیڈ کرتے ہیں, انہوں نے خاص طور پہ رشکئی کا جو ہے ذکر بھی کیا, اور اس میں کتنے $2 بلین سے زیادہ کی ایکسپیکٹڈ انویسٹمنٹ کی بھی بات کی. میں ذرا سا محتاط رہتا ہوں یہ پہلے سے یہ نمبر دینے سے, کیونکہ یہ انفرادی کمپنیز ہیں, یہ تو حکومتی معاہدے نہیں ہیں. بٹ ہمیں یہ پتا ہے, آپ کسی دن خالد آپ کو آرگنائز کرنا چاہیے رشکئی کا ٹرپ, آپ سب کو ساتھ لے کے جائیں رشکئی, وہاں پہ جا کے اس کی سینچری اسٹیل کا جو پہلا پروجیکٹ ہے اس کی تو مشینری بھی ریسیو ہوگی. یہ جو لاسٹ میں نے پریس کانفرنس کی تھی, آپ کو یاد ہوگا کہ 9 CEOs آئے تھے
جنہوں نے فیصل آباد میں اور M3 کے اندر انویسٹمنٹ کی ہے, تو $845 ملین کی انویسٹمنٹ آ چکی ہے, with a firm commitment to double and triple their investment for the expansion. میرا سوال یہ ہے کہ ایک تو یہ بتا دیں کہ جو ساپور ڈرائی پورٹ سیکشن آج اس کی منظوری ہو گئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ چینی جو سائٹ ہے اس میں خاص طور پر سیکورٹی کے حوالے سے اپنے کنسرن شو کیے ہیں, اور یہ انہوں نے کہا ہے کہ جہاں پر چینی ورکرز کام کریں گے وہاں پر جو چینی سیکورٹی اہلکار ہیں وہ ان کی سیکورٹی کے لیے ہوں گے, تو اس پر آپ کا کیا جواب؟ نہیں, انہوں نے یہ بالکل بھی نہیں ریز کیا, اور وہ سیکورٹی کے جو معاملات ہیں اس کا ان کو احساس ضرور ہے, اور وہ کنسرن بھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ کو ابھی وہ 2 یا 3 دن پہلے میسج آیا تھا کہ ورکرز موبلائز ہو گئے, دوبارہ کام شروع کیا, اس کو بتا دیں. ایسا ہے جی کہ دیکھیں جو ہوا تھا, میں نے لاسٹ بھی اپنی پریس کانفرنس میں بتایا تھا, بہت کمپریہنسو بریفنگ دی گئی نیوی نے بھی, آرمی نے بھی, اور اس میں انہوں نے یہ باور کروایا کہ اب ان کی سیکورٹی کو انشور کرنے کے لیے کیا کیا اقدامات کیے جائیں گے. وہ کمپریہنسو بریفنگ پھر چائنا کی جو ایمبیسی ہے ان کو دی گئی. اس کے بعد جب چائنا ایمبیسی نے کمیونیکیٹ کیا تو جو کام رک گیا تھا ایکسپریس وے کے اندر, وہ ری موبلائز ہو گئے لوگ, اور اس پہ کے ورکرز واپس آ گئے کام پہ, ری موبلائز. ہائی کورٹ جو ہے بالکل جی, اس کے اوپر انشاءاللہ ہم نے اپنی ری الائنمنٹ کی فیصلے کرنے, وہ بالکل وہ شامل ہے اور وہ پروجیکٹ کیا جائے گا. KCR کا آپ نے ذکر کیا, شکیل صاحب نے سوال کیا, اور اس بارے میں یہ بتائیے کہ پریویس گورنمنٹ کے اینڈ تک ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ جائکا اس کو $40 بلین کی فنڈنگ فراہم کرنا چاہتا ہے. I may be wrong in that figure, but there is some 40 or something like figure جائکا کا. تو کیا آپ یہ جائکا پیچھے ہو گئے اور اس کو سی پیک کے ایمبیٹ میں لے رہے ہیں؟ جائکا ایکچولی پچھلے حکومت میں نہیں تھا, یہ تو بہت پرانی آپ بات کریں, یہ جنرل مشرف کے وقت کی بات ہے. اس وقت جائکا نے انٹرسٹ ایکسپریس کیا تھا, پوری اس کی فیزیبلٹی بنی تھی, لیکن وہ منصوبہ اس وقت آگے نہیں چل سکا. جیسے آپ کو پتا ہے یہ KCR کے اوپر 30 سال سے کام ہو رہا ہے, کوئی بھی حکومت اس کے اندر گراؤنڈ کے اوپر پیش رفت نہیں کر سکی ہے. اب جو ہم دیکھ رہے ہیں, کیونکہ سپریم کورٹ نے ہمیں ہدایات دی تھی کہ یہ منصوبہ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے ریلویز, اور اس میں کوئی ڈسٹنکشن نہیں ہے کہ وہ انٹرا سٹی ہے یا انٹر سٹی ہے, وہ ذمہ داری فیڈرل گورنمنٹ کی ہے, اس لیے فیڈرل گورنمنٹ کرے. تو اس کے بعد سے ہم نے اس کی لیڈ لی, اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اندر بنانا چاہتے ہیں. اس کا انفراسٹرکچر جو ہے وہ خود گورنمنٹ جو ہے بیس انفراسٹرکچر جو ہے بنا رہی ہے. اور یہ بھی بتا دوں آپ کو کہ وہ انفراسٹرکچر جو بننے جا رہا ہے, تقریباً اس کی جو اپروول ہوئی ہے, CWP نے منظوری دی ہے, وہ تقریباً 21 ارب روپے اس کی لاگت ہے. اس میں سے 6 ارب روپے, یہ بھی سپریم کورٹ کے ڈیسیجن کا ہی حصہ تھا, 6 ارب روپے اس میں سے سندھ گورنمنٹ دے گی, باقی فیڈرل گورنمنٹ دے گی, اور ظاہر ہے اس کے بعد جو 250 ارب روپے کا منصوبہ ہے وہ تو ظاہر پوری ذمہ داری فیڈرل گورنمنٹ کی ہوگی. اچھا آپ پوچھ لیں, میں آپ کا جواب دیتا ہوں. آپ نے داسو کا بتایا کہ وہاں واقعہ ہوا کہ لوگوں کو ارسٹ کریں گے, اس واقعے میں ڈاکٹر انویسٹیگیشن ہوئی ہے, لگتا ہے آپ کی باتوں سے کوئی پیش کرتی ہے. اور داسو پہ کام کی کیا پوزیشن ہے؟ بات یہ ہے کہ کام ابھی تک شروع نہیں ہوا. سیکنڈ جو یہ ہے آپ کا سکھر حیدرآباد موٹر ہے, 3 سال میں تو مجھے لگتا ہے وہ کام ہی کچھ نہیں ہوا. اب اس کی پوزیشن کیا ہے, کب تک اس پہ کام شروع ہو؟ سر میں تھوڑی سی آپ کی تصحیح کر دوں, 3 سال نہیں, سکر حیدرآباد موٹر وے تو آج تک پاکستان کی تاریخ میں نہیں بنی. آپ ایسے میں نے کہا کہ سننے والا آپ تو سمجھتے ہیں, میں نے کہا کہ سننے والا کہ یہ نہ سمجھے کہ اس پہ بڑی زور و شور سے کام ہو رہا تھا, جو آنے کے بعد پچھلے 3 سال میں رک گیا, تو اس پہ کام ہو نہیں سکا تھا. کوشش کی گئی تھی, کامیابی نہیں ہوئی. آپ کو پتا ہے کہ سکر حیدرآباد موٹر وے جو ہے وہ پبلک پرائیویٹ اتھارٹی کے بورڈ نے اپروول دی پچھلے ہفتے, اور اس کے بعد NHA جو ہے اس کی RFP پبلک میں فلوٹ کر چکی ہے, اخبار میں اشتہار چھپ چکے ہیں, انوائٹ کیا جا چکا ہے کمپنیز کو اس میں انویسٹ کرنے کے لیے. سر میں داسو کی, کیونکہ ڈے ٹو ڈے جو ہے اس کو لوگوں کو پکڑنے کے لیے کیا پیش رفت ہو رہی ہے, وہ ہماری انٹیریئر منسٹری جو ہے وہ بہتر پوزیشن میں ہے, تو میں مفروضے کی بنیاد پہ میں
نہیں काम अभी दोबारा वहाँ पे मोबिलाइजेशन नहीं हुई है मेरी नॉलेज के मुताबिक। जी उन्होंने पहले पूछा था ग्वादर का, मैं बता दूं। अच्छा जी, ग्वादर के पावर प्लांट के ऊपर आपको पता है कि वहाँ पे डिस्प्यूट हो गया था ऑन दी टैरिफ, और बहुत अरसे तक वो फंसा रहा कि वो उस टैरिफ के ऊपर काम नहीं करना चाहते थे। फिर फाइनली ये डिसाइड हुआ कि वो रिवीजन पिटीशन डाल देंगे, लेकिन साथ वो अपनी फाइनेंशियल क्लोज की तरफ भी जाएंगे। वो इस वक्त फाइनेंशियल क्लोज करने के लिए उन्होंने अप्रोच किया हुआ है अपने लंदन एजेंसीज को। आज जो प्रेसिडेंट चाइनीज प्रेसिडेंट ने तस्वीर की है उसमें उन्होंने कहा कि हम अपने कोल प्रोजेक्ट पूरी दुनिया में हम किसी प्रोजेक्ट को अब परफॉर्म नहीं करेंगे, तो उसकी बेसिस के ऊपर हमारे जो एक्चुअली उन्होंने ये नहीं, मैं बताता हूँ, उन्होंने ये कहा है कि हमारे जो मुस्तकबिल में नए मंसूबे होने हैं उसमें हम कोल के प्रोजेक्ट्स नहीं करेंगे, लेकिन जो अभी जहाँ पर हमारी कॉन्ट्रैक्चुअल कमिटमेंट्स हो चुकी हैं वो मंसूबे हम जरूर मुकम्मल करेंगे। जी मेहताब की एक सिलसिले जो ML1 पे फाइनेंसिंग एग्रीमेंट पिछले 3 साल से इसके बारे में पूछे कहाँ पे प्रॉब्लम है। मसलन एक डॉक्यूमेंट मैंने देखा था उसमें ये था कि वो RMB करना चाहते हैं और हम मेरे ख्याल में डॉलर्स में कम इंटरेस्ट है, तो बात कहाँ पे रुकी हुई है, ये फाइनेंसिंग एग्रीमेंट क्यों फाइनल नहीं होगा। दूसरा था सिक्योरिटी से रिलेटेड है, एक बाकायदा सिक्योरिटी डिवीजन क्रिएट किया गया था पूरी चाइनीज की, दो नॉर्थ एंड साउथ। अच्छा, तो वो सर और बेसिकली इनका हेडक्वार्टर भी बाहर उस जमाने में सुना था जब बड़ा सीपेट का बड़ा था कि हमारी बात कैंडिडेट जो है उसका भी बनाया जाएगा हेडक्वार्टर भी, तो वो बुनियादी तौर पे कोई लैप्सेस भी हमें अपनी भी सोच सकती है वो कहाँ पे हुए हैं। अच्छा, इस तरह का वाक्य हुए हैं और आप सिक्योरिटी आपके नाम की बात कर रहे हैं, इस तरह का जो है वो आप अच्छा, ये कि उसका हेडक्वार्टर जो है वो वहाँ में बनाया जाए, ये तो मेरे ख्याल में मेहताब हैदर का रिकमेंडेशन थी उसके बारे में मुझे नहीं पता। जहाँ तक आप दासू के इंसिडेंट की बात कर रहे हैं, आपको पता है दासू सीपेक प्रोजेक्ट नहीं है, और एक लर्निंग जो है और एक जो फैसला किया गया वो यही किया गया है कि हम ने सीपेक प्रोजेक्ट के लिए जो सिक्योरिटी अरेंजमेंट किए हुए थे, तो वो जो चाइनीज इन्वेस्टमेंट कोई भी आ रही है उसके लिए फिर तमाम इन्वेस्टमेंट के लिए वो किया जाएगा। बट दासू इस वक्त जो है उस सिक्योरिटी ब्लैंकेट के हिसार में नहीं था क्योंकि वो सीपेक का हिस्सा नहीं है। ये बता दें कि ML1 पे सर जवाब दीजिए। तो ML1 के ऊपर ये एक से ज्यादा इशूज हैं जिनके ऊपर बातचीत चल रही है। उसके अंदर से एक इशू ये भी है, चाइनीज की तरफ से रिक्वेस्ट ये है कि कॉम्बिनेशन हो, RMB और डॉलर की मिक्स फाइनेंसिंग हो। हमारी साइड जो है वो डिस्कशन करी थी, वो प्रेफर कर रहे थे कि डॉलर में हो, क्योंकि ज्यादातर हमारी जो बोरिंग होती है वो डॉलर्स के अंदर होती है और इंटरनेशनल ट्रेड भी हमारा डॉलर्स के अंदर है। उसके अलावा जो है वो इंटरेस्ट रेट के ऊपर भी डिस्कशन हो रही थी। सो एक से ज्यादा इश्यूज हैं जिसके ऊपर डिस्कशन जारी है। जी, फिर मैं अभी आपके पास नहीं, आप अगली दफा मैं राइट पे बाएं बाजू की इससे पहले कि इल्जाम लग जाए मेरे ऊपर, मैं दाएं बाजू से भी आ रहा हूँ। जी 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 जिसमें नेशनल फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट करके 7 पर ₹1, ₹1.5 बहुत सारी रकम बन जाती है, बहुत अच्छी मिलती है। इनकी भी एक्टिविटी है। बाकी जब सारा कैबिनेट कमेटी में एनर्जी की तरफ से जो सारा रिपोर्ट हुआ, तो क्या इनके मंसूबे जो चाइनीज के हैं उनको शामिल करेंगे? हम इसलिए नहीं किया जा रहा, बड़ी सादा सी वजह है कि जो हमारी चाइना के साथ ओवरऑल रिलेशनशिप है उस पूरे तनाजुर के अंदर हमने इस इशू से डील करना है। चाइना से जो हमारी जो रिलेशनशिप है, चाइना हमारा इस वक्त FDI अगर आप देखें पाकिस्तान के बाहर से आधी से ज्यादा सारी दुनिया एक तरफ और अकेला चाइना एक तरफ हमारे पास ज्यादा इन्वेस्टमेंट आती है। और उसके अलावा हमारी जो रिलेशनशिप हर फोरम में दुनिया के जहां जितना मर्जी प्रेशर आता है चाइना हमारे साथ खड़ा होता है। जिस वक्त वैक्सीन आई दुनिया के अंदर और शुरू में हम वैक्सीन लेने की कोशिश कर रहे थे, सिवाय चाइना के कहीं से वैक्सीन हमें नहीं मिलती थी। कोई आप सूरत हाल देख लें तो एक खुसूसी रिलेशनशिप है, और क्योंकि वो चाइना के साथ रिलेशनशिप खुसूसी है तो इसलिए उस इशू के साथ भी जो डील किया जाएगा वो एक खुसूसी तरीके से किया जाएगा। जी
وہ ہمیں دیکھیں، چائنا ہمیں ایک سے زیادہ دفعہ مدد کر چکا ہے، اور میں آپ کو بتاؤں خوبصورت بات ہے، کیونکہ میں اب یہ اپنی فائنانس منسٹری کے دنوں کی میں بات کر رہا ہوں. دنیا آپ کو شہباز رانا کی جو افواہیں ہمیشہ غلط نکلتی ہیں، تو یہ ذرا خیال رکھنا. یہ جو ہے نا، ساری دنیا جو ہے وہ آپ کے لیے کوئی بھلائی کرتی ہے تو وہ کہتی ہے جی 100 دفعہ دنیا کو بتاؤ کہ ہم بھلائی کر رہے ہیں. چین ایسا بھی آپ کے ساتھ بھلائی کرتا ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ ہم کر تو رہے ہیں، بتانا نہ. تو چائنا جیسا دوست آپ کو ملنا مشکل ہے. بتا دیں کہ آپ کے گجرات کی جانب سے کچھ چینی کمپنیوں میں کرپشن کے الزامات لگائے گئے تھے، وہ معاملہ کہاں تک پہنچا، کچھ ثابت ہوا ہے؟ سر، جو کرپشن کا سسٹم جو ہے بڑا سادہ سا سسٹم ہے. نیب ہے، انویسٹیگیشن کرتی ہے. نیب کو لگے گا کرپشن ہوئی ہوئی ہے تو ضرور اس کے اوپر ایکشن لے لے گی. حکومت جو ہے ڈائریکٹلی اس کے اندر اختیار نہیں رکھتی، وہ نیب رکھتی ہے اختیار اس کا. ہمارے وزراء نے تو بہت سارے اور پاکستان کے سیاسی لیڈر جو ہیں ان کے بارے میں بھی کیا ہوا ہے، تو اگر ہمارے پاس کنٹرول ہوتا تو شاید فیصلے جلدی ہو جاتے ہیں، لیکن نیب آزاد ادارہ ہے، وہ اپنے خود فیصلے کرتے ہیں. ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتے ہیں الزام، ہو سکتا ہے غلط ہو سکتے ہیں. اس میں چائنیز کمپنی پہ الزام غلط ہونے کے چانسز زیادہ ہیں، پاکستانی سیاستدان پہ الزام غلط ہونے کے چانسز کم ہیں. یہ جو سیکورٹی سچویشن ہے اس کا ایک آج کل آپریشن بھی فارن پالیسی اور ہمیں اپنی فارن پالیسی ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے، کہ اس میں جو سیکورٹی سچویشن ہے اس میں کنسنٹریشن جو ہماری پالیسی اگر ہوتی ہے، اگر وہ جو سمجھتے ہیں وہ اڈاپٹ نہیں کرنی چاہیے. اور داعش کے پریزیڈنٹ طالبان کا آنا، تو اس صورت حال میں آپ امپیکٹ کو سیکورٹی کا اتنا ایکسپیکٹیشن، اور یہ دو ڈویژن جو ہے ان کا کتنا، اور اس کے ساتھ ایک اور کوسٹل آف ڈیولپمنٹ کی بات کر رہے ہیں، جس میں آپ سندھ گورنمنٹ کو روپ دے دیجیے، سندھ گورنمنٹ بھی وہاں کوسٹل ڈیولپمنٹ کے اوپر کافی کام کر رہی ہے. تو یہ اگر سیپریٹ کام ہوگا تو وہ ایک عجیب سا ہوگا. نہیں سر، اس کے اندر جو پورٹ ریلیٹڈ جو کام ہے وہ تو ظاہر ہے فیڈرل ذمہ داری ہے، تو نیچر آف ورک پہ ڈیپینڈ کرے گا. اگر کوئی ایسا کام ہے جس کے اندر سندھ حکومت کے ساتھ مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے تو مل کر کام کیا جائے گا. آپ کو پتا ہے ہم اس وقت ہمارے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے منصوبے چل رہے ہیں، جس میں سندھ حکومت کے ساتھ جہاں پہ بھی ہمیں کوآپریٹ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم کرتے ہیں ان کے ساتھ. دوسرا آپ کا جو سوال تھا نا وہ بہت اہم سوال تھا، اور بالکل آپ نے درست کہا کہ ہم نے فارن پالیسی کے اندر فیصلے کیے اس ملک کی تاریخ کے اندر، جو شاید اس وقت جو کرسی پہ بیٹھے ہوئے تھے، اقتدار میں تھے، تو انہوں نے پاکستان کی بہتری کے لیے سوچ کے شاید کوئی فیصلے کیے ہوں، لیکن ہم نے بڑی بھاری قیمت ادا کی ہے دوسروں کی جنگ کے اندر، چاہے وہ گرم جنگ ہو یا سرد جنگ ہو، اس کا حصہ بن کر. میں صرف وار اینڈ ٹیرر کی نہیں بات کر رہا. اس لیے پاکستان کی بالکل واضح فارن پالیسی ہے. چائنا سے جو ہمارا تعلق ہے، ہمارا رشتہ ہے، ہماری دوستی ہے، اس سے ہم 1 انچ نہ پیچھے ہٹیں گے، اور نہ ہم اپولوجیٹک ہیں اس کے اوپر. ہمیں بڑا فخر ہے اس ریلیشن شپ کے اوپر، لیکن نہ چائنا ہم سے کبھی مطالبہ کرتا ہے کہ اس رشتے کو کسی اور کے خلاف استعمال کیا جائے، اور نہ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. تو مجھے سر میں مکمل کر لوں نا سر، میں مکمل کر لوں نا. دیکھیں اس وقت آپ کی نیبرہڈ کے اندر کیا ہو رہا ہے، آپ میری گواہی نہ سنیں. ایک رائٹ ونگ ریڈیو کامنٹیٹر ہے امریکہ میں، جان بیک کے نام سے، رائٹ ونگر ہے، اس کو اسلاموفوب بھی کچھ لوگ کہتے ہیں. ذرا سن لیں وہ پاکستان کے بارے میں اور عمران خان کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، اور اس کے پروگرام پہ جا کے ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کا ریپبلکن پریزیڈنٹ عمران خان کے بارے میں اور پاکستان کی پالیسیز کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے. وہ اس لیے IMF آپ کی تعریف کیوں کر رہا ہے، میں اب اکنامکس کی نہیں بات کر رہا، میں خطے کے اندر جو حالات ہیں اور اس میں پاکستان کس طریقے سے اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہا ہے، رول پلے کر رہا ہے. ورلڈ بینک، IMF، جرمنی، ڈنمارک، آپ دنیا کو اٹھا کے دیکھ لیں، سب تعریف کریں. اور میرے خیال میں سب پاکستانیوں کے لیے وہ خاموش ہیں، انہوں نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے، یہ ان کی مرضی ہے. وہ بھائی وہ جی کیا کرتے ہیں سر وہ امریکہ کا جو عامر لیاقت ہے اس کے پروگرام پہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ، الیکٹڈ پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، جس نے اتنے ووٹس لیے پچھلے الیکشن میں کہ کسی ریپبلکن کینڈیڈیٹ نے امریکہ کی ہسٹری میں نہیں لیے، وہ الیکشن ہار گیا. اس آدمی کی بات سن لیں آپ، گلین بیک کی نہ سنیں.
शौकत तरीन साहब का टेन्योर 15 अक्टूबर को पूरा हुआ है, अभी तक प्राइम मिनिस्टर ने कोई अनाउंसमेंट नहीं की कि उनको इलेक्ट कहाँ से करना। आपकी पीटीआई के अंदर पोजीशन भी है, तो इसका क्या स्टेटस क्या है शौकत तरीन का? इलेक्ट अगर वो नहीं इलेक्ट होते बिकॉज ऑफ एनी रीजन, तो अगर आपको खैर किसी बार आपको सही। अच्छा, ये शहबाज राणा ने फैसला ये किया है कि संजीदा जर्नलिज्म जो है ना उसमें मजा नहीं है तो कुछ चस्का लिया जाए। अच्छा देखिए सर, ये देखिए मैं आपको वही जवाब दूंगा जिस दिन, और ये रिकॉर्ड का हिस्सा है तो आप खोल के देख सकते हैं कि ऐसा तुम्हारा भी गलत बात तो नहीं कर रहा। मेरी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसके अंदर मैंने अनाउंस किया कि जनाब मैं भी वजीर आजम को इस्तीफा देकर आ रहा हूं, तो उसके अंदर मुझसे सवाल पूछा तो मैंने क्या जवाब दिया था? भाई बाकी हर पॉलिसी के ऊपर मैं तहरीके इंसाफ का हिस्सा हूं, हमारी भी कंट्रीब्यूशन है, तो हम अपनी राय रखते हैं और हम चाहते हैं कि वजीर आजम हमारी भी बात सुने। एक काम जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ एक आदमी का कुल इख्तियार है और वो वजीर आजम है, और वो क्या काबीना में वो अपनी टीम में किसको खिलाना चाहता है। जिस मर्जी को खिलाना चाहेंगे वो खिलाएंगे, जब तक खिलाना चाहेंगे खिलाएंगे। तकरीबन 2 साल तकरीबन शादी हुए, तो इसमें सर जो डिसीजन हुए हैं ये सेकंड फेज के हवाले से जो मंसूबे हैं वो कितने हैं और उनकी टोटल तकरीबन मालियत कितनी बनेगी? सर देखें, ये पहली बात तो जेसीसी के अंदर बिल्कुल ताखीर हुई, लेकिन उसकी वजह से सीपेक की प्रोग्रेस नहीं रुकी। पिछले साल कोई 2020 में कोविड की वजह से कोई जेसीसी नहीं हुई, लेकिन 2 नए जॉइंट वर्किंग ग्रुप बने, ज़राअत का बना और सनसन टेक्नोलॉजी का बना। मैं सिर्फ एक चीज की मिसाल दे रहा हूँ, ऐसी मैं आपको बहुत सारी और मिसालें दे सकता हूँ। एसईजीज दोनों ने जो काम करना शुरू किया पिछले साल करना, तो वो काम चलता रहा है। दूसरा जो देखे, ये सीपेक अब उस स्टेज से गुजर गया है। ये जो था ना पहला स्टेज, बड़े बड़े मंसूबे, चंद मंसूबे, हुकूमत बराह रास्त उनके अंदर इन्वॉल्व, अब ये वहां से निकल रहा है, ये ओवरऑल इकोनॉमी के अंदर फैलता जा रहा है। यहाँ पर चंद फैसले नहीं होंगे, यहाँ पर सैकड़ों और उम्मीद है हजारों सरमायाकारी के फैसले होंगे जो इंफरादी कंपनीज कर रही होंगी। तो वो जो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट स्ट्रेटेजी अगले 5 साल में $25 बिलियन होंगे, वो वाला स्टेज अब गुजर गया। थैंक यू वेरी मच जी। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर और चेयरमैन सीपेक अथॉरिटी खालिद मंसूर इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। वफाकी वज़ीर असद उमर का कहना था कि कोविड के बायस दुनिया की मईशतें मुश्किलात का शिकार हुई, लेकिन हमने सीपेक के मंसूबों पर अपना काम जारी रखा। इस सिलसिले में नया ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप भी तश्कील दिया गया है। उनका कहना था कि ज़राअत का शोबा बहुत अहमियत का हामिल है, इसीलिए मौशी इस्तेहकाम के हुसूल में ज़राअत के साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को भी मद्देनजर रखना होगा और इसी सिलसिले में मुख्तलिफ MOUs भी साइन किए गए हैं।